حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريك له في الملك ولا وزير ولا نسب له ولا نذير وهو على كل شيء قدير. الصلاة والسلام على النبي الأمي القرشي الهاشمي الأكثري التهام مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين سيدنا أبي القاسم المصطفى से बैठ जाए अपनी जगह पे और जो बातें यहाँ बयान की जा रही है उसको तवज्जो से
सुने एक सलवात दीजिए और रुकम दो अपना मेरा जाती तरीका ये है शायद सही और गलत हो कि जो भी बातें करता हूँ मजलिस में मेंबर पे उसको टाइप करता हूँ मेरे पास टाइप सब कुछ बैठो सारा कंटेंट मेरे पास मौजूद है। अच्छा उसका फायदा क्या होगा टाइप करने का कि मेरे पास हर चीज़ का एक्सपीरियंस आ जाता है मेरे पास एक जखीरा हो रहा है धीरे धीरे इसी तरीके से। और जब मैं टाइप कर लेता हूँ तो अलहमदिल्ला मौजूद से कम भटकता हूँ और मैं पहले ही भटकता हूँ कुछ कुछ बातें अचानक देर में आपको उसी वक्त नंबर पर बैठ के कभी कभी अता होती है तो वो उसी वक्त का ही आता है उसके लिए तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। लेकिन जो मैं पहले से सोचता हूँ मेरे पास कम से कम एक खाका एक स्ट्रक्चर में तैयार कर लेता हूँ कि मुझे ये बातें आज बयान करना है मोमिन की खिदमत में। उसका फायदा एक ये भी होता है कि बाद में जब आदमी की मिसाल के तौर पर हमें सबको खुलासा करना हो तो हमारे पास वो सारा कंटेंट है कि यहाँ क्या क्या बातें हमने रस की और वो खुलासा पेश करने में मुझे बहुत आसानी होती है। तो आज जब मैंने 9 दिन में जो बातें यहाँ आपकी खिदमत में अर्ज की हैं जब उनको एक बार फिर से देखा तो बहुत सारे पॉइंट्स सामने आए। सिर्फ पॉइंट की हद तक अगर मैं बयान करूँ सिर्फ वो पॉइंट जो बयान हुए हैं उसकी तफसीलात में डिटेल यहाँ बयान जो लोग आते रहे वो सुनते रहे अगर सिर्फ पॉइंट की सूरत में बयान करूँ तो शायद मुझे इस वक्त सारे पॉइंट खुद भी याद न रह जाए। अभी जो मैं यूँ ही जिस बना रहा था खुलासा तकरीबन कम से कम 20 पॉइंट मैंने लिखे हैं अपने पास जिनमें से कुछ कम जल्दी जल्दी मैं आपकी मदद करूँगा कि ये आपको अंदाजा हो जाए कि हमने क्या क्या सीखा और जो सीखा है उसका एक रिविजन हो जाए और रिविजन के बाद अब आपकी जिम्मेदारी है कि उसको दोहराते रहें और जितना दोहराते रहें वो फायदा आपको पहुँचाता रहेगा। ये हमारा तरीका है हो सकता है किसी को ना पसंद हो लेकिन मेरा सोचना इस तरह से इस तरह काम करता हूँ ताकि 10 दिन के बाद आपको कुछ लगे कि हाँ हमें क्या मिला हम आए गए इससे हमें क्या हुआ। पहले दिन की बात हुई थी अगर आपको याद हो जो पहले दिन से मजलिस में शरीक हो रहे हैं पहले दिन तो सबसे अहम गुफ्तगू हुई थी वो इस हदीस के ज़ैल में जिसे हदीस को इमाम करार दिया था अर्ज किया था आपकी खिदमत में कि क्यों इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए खुसूसियत से फरमाया गया कि ये चराग़े हिदायत है और किश्तिये नजात जबकि तमाम अहले बैत किश्तिये नजात थे। हदीस का सहारा लिया था और मैंने अर्ज किया था कि हमारे औलाद के छठे इमाम जाफर सादिक आप फरमाते हैं कुल दुना सुकून नजात हम सब नजात की किश्तियाँ हैं वला कि सकीनत जल्दियल हुसैन औसा वफी रुजल बिहार अफरा लेकिन मेरे जब हुसैन की जो किश्ती है वो ज़्यादा वसी है और समंदर की तेज उसकी मौजों में ज़्यादा तेज करती है उसमें गुस्सा और सुरत ज़्यादा है। ये बात आपने सुनना दी थी उसके बाद आपने जो यहाँ हुआ था तारीखी एतबार से बड़ा जुल्म हुआ है आलम इस्लाम में वो ये हुआ है कि तकरीबन 1 सदी तक हदीसों को नकल करने पर पाबंदी लगा दी गई और उस दौरान जाली हदीसों का कारखाना खोला गया इसकी तरफ इशारा हुआ था जल्दी जल्दी से इशारा करके गुजरता हूँ तो जो बातें यहाँ हुई थी ताकि एक बार रिमाइंड भी हो जाए आपके लिए रिवाइज भी हो जाए कि क्या क्या बातें हुई थी। आपकी जगह नर्ज किया था कि इस हदीस की हदीस सफीना की अहमियत को कम करने के लिए जिसमें शादा के मसल वहल वही सफीना से हूँ मन रखे वहाँ नजा व मन तफल्लफा गलफा हवा कि मेरे अहले बैत की मिसाल किश्तिये हूँ कि ये जो इसमें सवार हो गया उसे नजात मिल जाएगी और जो इससे रुगरदानी करेगा वो घर को हलाक हो जाएगा। इसकी अहमियत को कम करने के लिए वो जो जाली हदीसों का कारखाना बना था उसमें हदीस जाल हुई फिर इस हदीस में कहा गया कि मेरे असहाब सितारों की मानिंद हैं और इनमें से जिसकी इब्तिदा करोगे उनको हिदायत मिल जाएगी यही मुख्तलिफ मेहनत देखूँ ये मैंने किया था और अर्ज किया था कि ये खुद अहले सुन्नत हज़रात के उलमा ने इतने एहतराम इतने हज़्म उंदुरुसी ने खुद मुतअद्दिद दलीलें दे करके साबित किया कि यह हदीस जाली वक्त नहीं हो सका कि मैं तफसील में जाता कि उन्होंने कैसे इस हदीस को जाली साबित किया था। ये एक बात हुई थी आपकी नज़र में एक बात ये हुई थी यहाँ पर कि ये जो असल हदीस थी वो किसी और तरह से थी वो अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए थी लेकिन उस हदीस को सामने ना ला करके ये हदीस पेश की गई
ताकि जो हदीसे सफीना है इसकी अहमियत कम हो जाए, अहले बैत की फजीलत पे कुछ पर्दा पड़ जाए। ये एक बात आपको नजर आ दूंगी। एक बात आपकी जिम्मे में यहाँ इस मजालिस के दौरान यह अर्ज हुई थी कि मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम के फजाइल के सिलसिले में और उनकी विलायत के सिलसिले में एतदाल जरूरी है, न इधर से गिरी है न उधर से गिरी है। खुद मौला का कौन मैंने आपके जिम्मे कर दिया था कि मेरे सिलसिले में दो लोग हलाक हो गए, ये बात भी यहाँ हुई थी। यहाँ आपकी जिम्मे में यह भी अर्ज किया गया था कि माना और मखदूम में विलायत है क्या, विलायत कहते हैं इसको, इन्हीं मजालिस में यह किया गया कि मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम कैसे अंबियाए इकराम से अफजल हैं, तमाम दीगर अंबिया से 123,000 नौ सौ 99 अंबिया से कैसे अफजल हैं, उसकी दलील क्या है, यह अर्ज किया गया आपकी खिदमत में। इन्हीं मजालिस में आपकी खिदमत में यह अर्ज किया गया और ये गुजारिश की गई कि मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम और खुसूसन दीगर अहिमाम जिन्हें इसलिए नजात करा गया है और इनको तस्बीह दी गई है अपने रूह से, जनाब रूह की किश्ती से, इस तस्बीह की वजूहात क्या है, क्या वजह है कि इससे तस्बीह दी गई है, कुछ पहलू आपकी खिदमत में रखिए दें कि इस तस्बीह की वजूहात क्या क्या है, ये भी अर्ज हुआ था। इन्हीं मजालिस के दौरान रिश्वत के सिलसिले में गुफ्तगू हुई थी कि रिश्वत कैसा गुनाह है, ये भी अर्ज हुआ था कि आमाल ट्रांसफर हो जाते हैं और वो तब होते हैं कि जब गलती से या जानबूझ के रिश्वत का बटन दब जाए। अर्ज हुआ था, याद आ रहा है आप लोगों को, याद आ रहा है ये सब बातें हुई थी नहीं हुई थी। नमाज पर गुफ्तगू हुई थी और अव्वल वक्त नमाज की अहमियत पर काफी गुफ्तगू हुई थी और आपकी खिदमत में किया गया कितना है इस अपने नौजवान भाइयों के लिए याद आ जाए कि क्या क्या बातें हुई हैं इतने दिनों में। इसी मजलिस में वही मजालिस के दौरान गुफ्तगू हुई थी आपकी खिदमत में कि कैसे इंसान दूसरे मोमिन की मदद करे और एहसान न जताए, मदद करे एहसान न जताए, खामोशी से मदद करे, ऐसे मदद करे कि सामने वाले की आबरू बेइज्जती ना हो, आबरू न चली जाए उसकी, आबरू महफूज रहे उसकी, यानी आबरूदारी करना चाहिए मोमिन की, मोमिन की इज्जत बहुत अहम है। अर्ज हुई थी बात इस इन्हीं मजालिस के दौरान अर्ज किया गया था कि ईमानदारी और सच्चाई कितनी अहम चीज है जिससे अब ईमान उठता चला जा रहा है लोगों का धीरे धीरे। इसी तरीके से इन्हीं मजालिस के दौरान आपकी जिम्मत में हुआ था कि हमें अपने रबते को जो मैंने कुछ वाकयात किए थे उनका मकसद रख दिया था कि हम कैसे अपने रबते को अपने जमाने के इमाम से इख्तियार करें, कैसे अपने जमाने के इमाम से अपने रबते को और मजबूत बनाएं, तो जो हम काफिल हैं इंतजार क्या है, क्या जो इंतजार वाकई इंतजार है वैसा हम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, ये भी इन्हीं मजालिस के दौरान आपकी खिदमत में हुई। इसी तरीके से इन्हीं मजालिस के दौरान ये भी गुफ्तगू हुई है कि कभी कभी इंसान जो है वो कुलूस के साथ जब अमल अंजाम देता है तो उसके नतायज क्या होते हैं, जब कुलूस के साथ और परवरदिगार के लिए अपने नफ्स और अपनी ख्वाहिश को मार के कोई अमल अंजाम देता है तो परवरदिगार उसका नतीजा कैसा देता है, आजादारी में कितना खुलूस होना चाहिए इसके ऊपर गुफ्तगू हुई है ना, ये सारी बातें हो चुकी हैं। आजादारी में कितने खुलूस से काम करना है, ये एक अजीब इबादत है, इसमें दरअसल भी अगर नीयत में खोट आया तो फायदा नहीं होगा, हमें वो नतायज नहीं हासिल होंगे जो होने चाहिए, वो सवाब नहीं मिल पाएगा जो मिलना चाहिए, ये गुफ्तगू इन्हीं मजालिस के दौरान हुई है। तो अब आप देखें इतनी सारी बातें और भी कई बातें जो इस वक्त मिल रहे हैं, इसके अलावा भी कई और बातें जो अहम थी वो आपकी खिदमत में अर्ज हुई हैं, हालांकि बहुत सारी बातें जो मैंने सोची थी वो अभी भी रह गई, तो वक्त नहीं मिला और वक्त बहुत तेजी से गुजर गया, काफी और सारी बातें मेरे जहन में थी जो अर्ज करना चाहते थे आपकी खिदमत में, लेकिन खुद शायद मेरे बयान की कोताही थी कि मैं उसको बयान नहीं कर सका और वक्त भी महदूद था। लेकिन आप ये सोच रहे हैं कि इतनी ही बातें जो अभी मैंने आपकी खिदमत में रखी बातें बयान हो चुकी हैं, क्या इतनी बातों से अमल का शुरू कर देना, यानी यूं कह लूं कि इतनी बातें अमल के शुरू कर देने के काफी नहीं, क्या इतनी बातें तो हो गई हैं अब ये काफी नहीं कि अमल को शुरू कर दिया जाए। एक बातें याद आ जाती है, मेरे उस्ताद ने बताया, उसका खुद का देखा हुआ
بہت بڑی عرفانی شخصیت تھے، بہت اللہ والے انسان تھے، خدا والے انسان تھے اور اللہ کے مقرب بندوں میں سے بھی. میرے استاد ایک دن بتا رہے تھے کہ ہم اکثر یہ ہوتا تھا کہ نماز صبح ان کے پیچھے پڑھنے جاتے تھے، قوم میں نماز پڑھاتے تھے، حالانکہ معصوم قوم سلام اللہ علیہ کے پاس ایک مسجد ہے وہاں نماز پڑھائے کرتے تھے. تو استاد میرے بتا رہے ہیں کہ ہم اکثر ان کے پیچھے جا کے نماز پڑھتے تھے، اور جب وہ نماز پڑھا کے مسجد سے باہر رسول کے جاتے تھے تو ہم بھی ان کے پیچھے پیچھے ہو لیا کرتے تھے، اور ان کے گھر تک بیت الشریف تک ان کے پیچھے پیچھے جاتے تھے. شاید اس دوران کچھ مل جائے، کچھ نہ ملے تو کم سے کم علماء کی مصاحبت کا جو ثواب ہے وہ مل جائے گا. مصاحبت کرنا ایک عالم کی، اور وہ بھی ایسے دلیل القدر عالم کی، یہی بہت میرے لیے. اگر کچھ نہ ملا تو اگر سے آپ بھائی جب کم صحبت تھے، کم گفتگو کرواتے تھے، سر کو جھکا کے چلے جاتے تھے. بالکل آپ کو تو میں نے خود دیکھا، میں نماز پڑھی ہوئی تو یہی ہوتا تھا کہ نماز ختم کرنے کے بعد سر کو جھکاتے تھے اور اکثر نکل جایا کرتے تھے. ہاں کبھی کبھی کچھ خاص مسئلے ہوتی ہیں جو وہ سر کو اٹھاتے تھے، اب وہ نہیں جانتے تھے کہ کب وہ سر اٹھائے، کب جو ہے وہ سر کو جھکائے، یہ وہ جانتے تھے انہیں کیا کرنا ہے، اور اللہ جانتا ہے کیوں ایسا کرتے تھے. باہر گئے میرے استاد بتا رہے تھے کہ میں نے ایک دن دیکھا کہ جوان ان کے پیچھے پیچھے لگا ہوا ہے نماز کے بعد، اور وہ ان سے کہتا ہے کہ آگا کوئی انہوں نے نصیحت کر دی. توجہ زیادہ اس بات میں بات یاد آ رہی ہے، اس لیے آگا ہمیں کوئی نصیحت کر دیجیے، اور یہ کہتے ہوئے ان کے پیچھے پیچھے جا رہے ہیں، اور آگا اپنا سر جھکائے ہوئے چلے جا رہے ہیں جیسے کہ نہ سنا ہو، توجہ نہیں دے، اور یہ پیچھے پیچھے لگا رہا یہاں تک کہ آگا اپنے دروازے پہ پہنچے اور چلے گئے داخل ہو گئے دروازے سے گھر میں. کوئی جواب نہیں دیا انہوں نے. خیر یہ جوان چلا گیا. دوسرے دن استاد میرے بتا رہے تھے کہ دوسرے دن اپنے نماز پڑھنے گئے، اور نماز کے بعد جب ہم پھر پیچھے نکلے تو پھر دیکھا وہی جوان تھا موجود، اور وہ پھر آگا بیٹھے تھے پیچھے پیچھے، اور یہ کہہ رہا تھا کہ آگا کوئی نصیحت کر دیجیے، میں دوسرے شہر سے آیا ہوں اور صرف اسی لیے آیا ہوں کہ آپ مجھے کوئی نصیحت کر دیجیے، پھر اس سے میری زندگی بن جائے. اور تعجب کی بات یہ کہ وہ کوئی جواب نہیں دے رہے تھے، سر جھکائے تھے کچھ جواب نہیں دے رہے تھے، ہاں یا نہ یا کچھ، اپنے راستے چلے جا رہے تھے. اور دوسرے دن بھی انہوں نے وہی کیا جو پہلے دن کیا تھا، دروازہ کھلا داخل ہو گئے، دو دن یہ ہو گیا معاملہ. اب تیسرے دن استاد بتا رہے ہیں تیسرے دن پھر یہی ہوا کہ میں نماز پڑھنے گیا ہوں، دیکھا میں نے کہ جب وہ نماز کے بعد باہر نکلے مسجد سے تو یہ جوان پھر موجود تھا، اور یہ پھر اصرار کرنے لگا اور بہت زیادہ اس نے اصرار کیا. اور ہم ذرا پیچھے دیکھو، ہم تھوڑا نزدیک ہوئے تو ایک مرتبہ پھر آگا نے سر کو اٹھایا، پیچھے ہوئے اور اس سے ایک سوال کیا رہا. بہت عجیب ہے لیکن بڑا سب نے کیا ہے سوال، کہتے ایک سوال انہوں نے کیا، کیا اب تک تم کو کسی نے کوئی نصیحت نہیں کی ہے؟ کہتے کیا اب تک تم کو کسی نے کوئی نصیحت نہیں کی ہے؟ اب جوان خاموش ہے. آگا نے اس کے بعد صرف ایک جملہ سمایا کہ اب تک جو نصیحتیں مل چکی ہیں جب اس پر عمل کر لینا تب آنا. اب تک جو نصیحتیں ہو چکی ہیں پہلے ان پر عمل کر لینا پھر آنا، اور اس کے آگے گفتگو ہوگی. ایک سلوات دینے پر محمد اللہ علیہ وسلم جو جانتے ہو اب تک اس پر عمل کرو، اور جو جانتے ہو اگر اس پر عمل کر لیا تو جو نہیں جانتے ہو اللہ تمہیں اس کا علم عطا کر دے گا. یہ بات اپنی طرف سے میں نے بعد میں روایات کا مطالعہ کیا تو یہ بات خود روایت میں موجود ہے کہ اگر ایک بندہ جو جانتا ہے جس بات کا اسے علم ہے، بہت توجہ دینا ہوں آپ کی، جس بات کا اسے علم ہے اگر وہ اس پر عمل کر لے گا تو جو نہیں جانتا ہے اللہ اس کا علم اسے عطا کرے گا. یہ پروردگار کی ذمہ داری ہوگی کہ اس بندے نے اب تک جو معلوم ہے اس پر عمل کر لیا، جتنا اسے پتا تھا اس پر عمل کر لیا، تو اس کے آگے کیا ہے؟ اس کے آگے اب جو کچھ سے نہیں معلوم ہے اس کے علم کا ذریعہ میں بناؤں اس کے لیے،
چاہے وہ کسی استاد کی شکل میں بنا ہو چاہے کسی استاد کی شکل میں، یہ پروردگار بہتر جانتا ہے، وہ سبھی کو دستیاب ہے، وہ جانتا ہے اسے کیا کرنا ہے. اور میں نے یہ پہلی بجے مشاہدہ کیا تھا کہ ہمیں اپنا کام کرنا ہے، اللہ کو اپنا کام کرنا ہے. ہم اللہ کے کام میں ذمہ نہ لیں کہ ہم خدائی کرنے لگے، خدا کا کام خدا کو چھوڑ دیجیے، آپ اپنا کام کریے. یا کبھی کبھی آپ میں یہ سیت فرماتے تھے کہ جاؤ جو واجبات ہیں ان کو انجام دو اور جو حرام ہے اس سے پرہیز کرو. بس ایک نسخہ، واجبات کو انجام دو، حرام سے پرہیز کرو، یہی ایک نسخہ ہوتا تھا. لمبا جوڑ دستور لمبا نہیں دیتے تھے، صبح اٹھ کر کے نماز کے بعد پھر وہ آدھے گھنٹے کوئی تسبیح پڑھنی ہے اور کوئی وظیفہ کرنا ہے بہت بڑا، نہیں، شروع یہیں سے کرو، واجبات کو انجام دو، حرام سے پرہیز کرو. یہ حدیث جو میں نے پڑھی، اس حدیث کا ایک معنی جو لے کے توجہ چاہتا ہوں آپ کی، ایک سامنے کا مطلب ہے، یعنی ڈائریکٹ میننگ اس حدیث کا یہ نکلتا ہے کہ اگر ایک بندہ جو جانتا ہے اس پر عمل کرے گا، تو جو نہیں جانتا اللہ اس کا علم عطا کرے گا. اب اس کا الٹا جانتے ہیں کیا ہوتا ہے، اگر ایک بندہ چاہے وہ میں ہوں چاہے آپ، اگر ایک بندہ جو جانتا ہے اس پر عمل نہیں کرے گا تو جو جانتا ہے وہ بھی چھل جائے گا. رول دو ہیں، اس سے فارمولے دو نکلتے ہیں. ایک تو یہ فارمولا ہوا کہ جو جانتے ہو اس پر عمل کرو، تو نہیں جانتے ہو اللہ اس کا علم دے گا. اور دوسرا اس کا انڈائریکٹ مطلب یہ ہے کہ اگر جو جانتے ہو اس پر عمل نہیں کیا، تو جو جانتے ہو وہ بھی ہاتھ سے چلا جائے گا. علم باقی تبھی رہے گا کہ جب اس کے ساتھ عمل رکھ کے علم باقی رہنے والا. میں علم الہی کی بات کر رہا ہوں، رکھ کے باقی رہنے والا نہیں. یہ باقی تبھی رہ پائے گا کہ جب اس پر عمل ہوتا رہے، اور جتنا جتنا عمل ہوتا رہے گا یہ علم دل کی گہرائیوں میں اترتا رہے گا، اور یہ علم پھر یہاں سے اس دنیا تک جائے گا. ورنہ جو ہمارا رٹا پایا علم ہے، یہ سب علماء کا بیان ہے، میری طرف میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، علماء کا کہنا ہے کہ یہ سارا علم جو ہمارا رٹا پایا علم ہے، ایک قبض روح کا موقع ایسا ہے، اور جب جانکنی کا عالم ہوتا ہے، انسان کی روح قبض کی جا رہی ہوتی ہے، اسی جھٹکے میں سب چلا جاتا ہے. اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، علماء کا بیان ہے، اسی جھٹکے میں یہ جو رٹا ہوا ہے ہمارے ذہن میں نا، رٹو بولے اتنا رٹا ہوا ہے کہ اللہ ایک ہے، جو رٹا دیا گیا تو ہم نے سب رٹ لیا ہے کہ اللہ ایک ہے، نبی ہمارے رسول ہیں اور علی ہمارے امام ہیں، اور یہ سب جو ہم نے رٹ لیا ہے. یہ علم تب جائے گا اس دنیا سے اس دنیا تک جب تک یہ علم عمل کے ذریعے دل کی گہرائیوں میں نہ اترے، یقین کی منزل میں نہ جائے. عمل کے ذریعے یہ یقین کی منزل میں جب پہنچے گا تو یہاں سے وہاں تک جائے گا، یہاں سے وہاں تک جائے گا. میرے استاد کہہ رہے تھے کہ مراجع اعظم میں سے بعض ایسے بھی جن کی عمر زیادہ ہوئی، مثلاً ایک ان میں سے آیت اللہ عثمان محمد رضا گلپائی گانی، تقریباً ایک صدی کے قریب انہوں نے عمر گزاری، اور جب اچھا خاصا 100 سال کے قریب ان کی عمر پہنچنے لگی تو بعض علماء کو انہوں نے خیال ہوا تھا، میں چاہتا ہوں یہ بات ابھی ذہن آگے دے بھی اثر ہوں، کہ بعض علماء کو یہ خیال پیدا ہوا کہ اب کی عمر اتنی زیادہ ہو گئی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اب ان کا ذہن کام نہ کرتا ہوں. ہوتا ہے نا، ذہن ہوتا ہے نا، جیسے جیسے بڑھتی چلی جاتی ہے تو ذہن پر اثر پڑتا ہے، ہو سکتا ہے ذہن کام نہ کرتا ہوں. میرے استاد کی بات کیا بتا رہے تھے، انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے ذہن کام نہ کرتا ہوں. اچھا، اگر ذہن ایک مرجع کا مثلا فرض کرے مستحق طریقے، اگر اس کا ذہن اب کام نہیں کر رہا ہے تو اس کی مرضیت بھی ختم ہو جائے گی، اور اس کی وکالتیں جو ہوتی ہیں جن کو اس نے وکیل بنایا وہ سب بھی ختم ہو جائیں گی فوراً. تو اب یہ طے ہوا کہ کیسے پتا کیا جائے کہ ان کا ذہن اپنی جگہ صحیح ہے، بالکل صحیح کام کر رہا ہے. تو ایک ٹیم تشکیل دی گئی علماء کی، جو اچھے علماء تھے اس لیول پہ، ان سے گفتگو کر سکیں. ایسا کہتا ہوں اپنے نوجوان بہنوں سے کہ علماء کو برا بھلا مراجع کو الٹا سیدھا کہنے سے پہلے اور ناسزا کہنے سے پہلے اس لیول پہ تو آئیے کہ ان کے ساتھ بات کر سکیں. اب ہے آپ ان کے اوپر اعتراض کرنے کا، مگر اس لیول پہ آئیے، ان سے گفتگو کرنے کے لائق ہوں. ابھی اس لیول تک نہیں پہنچے تو ذرا خاموش رہنا ہی بہتر ہوتا ہے.
समझदारी यही होती है, अकलमंदी यही होती है, खामोश रहे इंसान। खैर, तो एक उलमा की टीम बनाई गई थी कि ये जाएंगे और ये उनसे गुफ्तगू करेंगे और गुफ्तगू के दौरान ये जायजा लेंगे कि इनका जहन अभी कितना काम कर रहा है। तो वो उलमा की टीम जाती है आगे मोहम्मद रज़ाई रहमतुल्लाह से गुफ्तगू करती है, और जब वो बाहर निकले तो उनसे जब पूछा गया कि भाई आपने क्या पाया, तो उनका ये बयान था कि इनका जहन हम लोगों से ज्यादा काम कर रहा है। अल्लाह, इनका जहन अभी हम लोगों से ज्यादा काम कर रहा है। तो मेरे साथ में जुमला था कि ये जहन अभी तक इसलिए काम कर रहा है, देखिए अच्छे अच्छे लोग सटिया जाते हैं 100 साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते, ये जहन इसलिए काम कर रहा है कि इस जहन में और इस दिमाग में उलूमे आले मोहम्मद है। सर्व कर दिया उन्होंने आले मोहम्मद को समझने में, ये उन्होंने आले मोहम्मद का फैज है, क्यों यहाँ तक पहुंच गई है मगर जहन सालिम है। एक सलवात मेरे पर मोहम्मद वाला, कॉलेज और ये और वो, इसके जो अपने मसाइल हैं, इतना प्रेशर है जो एजुकेशन का,
वो काफिल कर देता है इंसान को। अगर बिजनेस वाला इंसान है तो उसके बिजनेस का प्रेशर उसको काफिल कर देता है। जॉब वाला है तो जॉब का इतना प्रेशर है। पर जो भी जैसे जिस सिचुएशन में है उसके ऊपर एक वाकई तो बहुत ही बड़ा प्रेशर है, उसकी वजह से मतलब पैदा हो जाती है। तो अब करें क्या, मतलब कैसे खत्म होगी, सवाल असल में ये पैदा होता है क्या। अगर मैंने ये सारी बातें आपके जीवन में अर्ज की हैं तो देखिए एक और अहम बात है, सिर्फ आपको ये बता देना तो काफ़ी नहीं है। कहना आपको सिर्फ ये बता दें कि ये सही और ये गलत है, ये तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो आपको अलहमदिल्ला पहले से पता थी कि ये सही और ये गलत है। आज की मामला ये कि आपको मुझे सॉल्यूशन देने हैं कि भाई ये प्रॉब्लम है, ये इश्यूज हैं, इनको कैसे सॉल्व करेंगे। हालांकि उन सॉल्यूशन के लिए बहुत ज़्यादा वक्त चाहिए इम्प्रूव करने के लिए, मगर बहुत जल्दी अगर आंसर दिया जाए तो कम से कम एक दो सिंपल सॉल्यूशन या एक दो सिंपल वो रास्ते जो आपकी गफलत को कम कर सकते हैं वो आपकी खिदमत में आज करना चाहूँगा, ताकि ये जो हमारा दर्द था इसके जरिए आपकी मालूम भी ला पाओ और इसके साथ आपको कुछ ऐसे सॉल्यूशंस भी मिले कि आप जो आपके इश्यूज हैं अपने अपने उसको भी तो आप हल कर सकें। वरना बात जब नहीं कहेंगे मैंने सब कुछ पढ़ दिया लेकिन उसके बाद कोई हल को बताया, हल बताते तो हम समझते कि भाई हल बताया उन्होंने कोई, तो हम उस हल को अपनाते और उसके वजह से उसके जरिए से हमें फायदा होता और हम उस पर अमल कर पाते जो बातें बताई गई। देखिए जब उलमाए अखलाक गुफ्तगू करते हैं तो उसमें दो मरहले हैं जिस पर मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ। गुफ्तगू एक मरहला जो बयान करते हैं उसमें तीन स्टेप, ये पहला मरहला है सबके लिए, तवज्जो चाहूँगा आपकी। पहले इस मरहले पे और इस स्टेज पे बात करते हैं कि भाई हम कैसे गफलत को दूर करेंगे और कैसे अपने को संवारें, कैसे अपने को बामल बनाएं, कैसे बामल बनाएं। सिंपल कर दिया बिल्कुल मैंने कि कैसे हम खुद को बामल बनाएं। इसके लिए एक स्टेप ये है जिसके अंदर तीन स्टेप्स हैं, तीन स्टेप्स। फर्स्ट स्टेप इसकी है उसमें तीन स्टेप्स हैं, इन तीन स्टेप्स को आपको लेना पड़ेगा पहले। वो तीन स्टेप्स क्या है, पहली स्टेज का पहला स्टेप है तखलिया, यानी क्या मतलब तखलिया, खाली करना, तखलिया के माने खाली करना। दूसरा स्टेप होता है तस्विया, साफ करना। और तीसरा स्टेप होता है तहरिया, यानी आरास्ता करना, सजाना, आरास्ता करना और सजाना। अब मिसाल के जरिए बात करवा रहे हैं ताकि पहले तीन स्टेप हैं ये तो क्लियर हो कि है क्या चीज। मिसाल के तौर पे आपके पास एक कमरा है तो बहुत गंदा है, बड़ा कूड़ा करकट दवा ये सब कुछ है, दीवारें भी इसकी गंदी हैं, कूड़ा करकट उसके अंदर भरा हुआ है। तो सबसे पहले अगर आप कमरे को सही करना चाहते हैं तो क्या कहेंगे आप, पहले तख्लिया करेंगे, खाली करेंगे उस कमरे को। पहले सबसे पहले तो उसके अंदर यूजलेस सामान उसको बाहर निकालेंगे, करेंगे ना जी। दूसरा स्टेप ये लेंगे उसके बाद कि अब वहाँ पर झाड़ू लगाएंगे, सफाई करेंगे उसकी, है क्योंकि आपने खाली तो कर दिया, लेकिन क्या खाली कर देने से वो कमरा इस तरह बन जाएगा कि उसमें आप जाके रहने लगे, नहीं बन जाएगा इस तरह। अभी तो सिर्फ उसमें जो बेकार सामान था वो आपने बाहर निकाला है, अब इसके बाद आपको ये करना पड़ेगा कि उसको आप सफाई करें, झाड़ू से सफाई करें, उसके बाद उसको पानी से साफ करें और उसकी धुलाई करें। अब दो मरहले और दो स्टेज या दो स्टेप आपने ले लिए, अब तीसरा स्टेप ये होगा आपका कि अब उसको आप जरा सजाएंगे, उसमें पेंट करवाएंगे, ताकि उसमें अच्छे आप पोस्टर लगाएंगे, बर्फ करें इस किस्म की चीज़ों से, या उसमें कोई गुलदस्ता ला के रखेंगे और उसमें कुछ और दूसरी सजाने की चीजें लाएंगे। ये जब ले आएंगे और इस तरह से आप उसको सजा देंगे तब ये कमरा रहने के लायक बनेगा। तो देखिए पहली स्टेज क्या हुई कि पहली स्टेज में आपको तीन स्टेप लेने पड़े, तस्विया करना पड़ा आपको, खाली करना पड़ा उसको, तस्विया यानी उसकी सफाई करनी पड़ी, और फिर आपको तहलिया करके उसको सजाना पड़ा। यही मामला हमारे नफ्स का है, पहले तो खाली कीजिए इसको, दुनिया को थोड़ा पास बहुत बुरा हाल है, इसके लिए बहुत आलूदगी है, बहुत गंदगी है इसमें, पहले तो खाली करना होगा। पहला स्टेप ये है कि इसको खाली कीजिए, फालतू चीजों से इसको खाली कीजिए,
तो दुनिया की फालतू चीजें इसके अंदर भरी हुई है जहन के अंदर में और दिमाग में और दिल में, इससे खाली कीजिए। उसके बाद दूसरा स्टेप ये होगा कि इसको साफ कीजिए। कैसे साफ होगा? तौबा करनी पड़ेगी। और कैसी तौबा? ये वाली नहीं, हर नमाज के बारे में करते हैं और फिर जाकर इल्जाम करते हैं, ये वाली तौबा नहीं। हाँ कीजिएगा, मैं ऐसे ही कहता हूँ, ये वाली तौबा नहीं। ऐसे कर दिया हर नमाज पर, फॉर्मेलिटी की तरह आदत हो गई है। ऐसे करने मैं इसको मुखालिफ नहीं हूँ, खुदा करता है। अच्छी बात है, पूरे एकदम तवज्जो है तुम पर, तब भी ठीक है, लेकिन ये काफी नहीं है तौबा के लिए। तौबा के लिए अपनी शर्तें हैं। तौबा का पहला मरहला दिल से पशेमानी, पहला मरहला दिल से पशेमानी है। दूसरा मरहला इस बात का अहम है कि आप मुझे दोबारा वो काम नहीं करना है। मौला कह रहा छह शर्तें बताइए तौबा की, जाकर सही से मुलाजा कीजिए। इसमें मौला ने छह शर्तें तौबा की बयान की। एक तौबा का मरहला ये है कि अगर किसी बंदे मोमिन का हक पामाल किया है तो उसको दीजिए, देना पड़ेगा। अगर किसी का हक पामाल किया है, जब तक ये नहीं करेंगे तौबा पूरी नहीं होगी, तौबा कंप्लीट नहीं होगी। अगर किसी का हक जाया किया है, खुदा ना खास्ता किसी के 2 रुपए हमारे जेब में है, हमारी तरफ आ गए हैं और आपको मालूम है, तो ये 2 रुपए उसके वापस करने पड़ेंगे। पशेमान तो हुए, पशेमान हुए, ये तो होना ही है। अहद किया कि आप दोबारा ये काम नहीं करेंगे, ये तो है ही, लेकिन साथ में अब आपको पैसे वापस भी करने पड़ेंगे। अगर खुदा ना खास्ता किसी की गीबत की है तो सही माना में तौबा तब होगी कि जब उससे आप रिजायत तलब कर लें, उससे माफी मांग लें, तो हमें माफ कर दो। हाँ, अगर भी इस बात का खतरा है कि हम उनको जाके बताएं कि हमने तुम्हारी गीबत की है और तुमको हमने बुरा बनाया है पीछे और उससे माफी मांगने जाते हैं, और ये इस बात का अंदेशा है कि और ज्यादा फितना बढ़ जाएगा और आपस में फसाद और बिना वजह झगड़ा बढ़ जाएगा, तो उस सूरत में ये होगा कि आप उसकी तरफ से अल्लाह से इस्तग़फ़ार करेंगे। बंदे परवरदिगार से अपने लिए तो करेंगे इस्तग़फ़ार अल्लाह से, उस बंदे मोमिन की तरफ से अल्लाह से इस्तग़फ़ार करेंगे आप, फिर परवरदिगार उसके भी गुनाहों को माफ करें। ऐसे कौन सी तौबा क्या सकता है? ये देखिए तौबा, तो तौबा करनी पड़ेगी ताकि तस्बीह हो, उसके बाद मंजिल आएगी तहरीये की, सजाने की, अपने नफ्स को आरास्ता करने की, अच्छाइयों से इस नफ्स को आरास्ता किया जाए। अब अच्छे अमल शुरू किए हैं, अब तक नमाज नहीं पढ़ते थे या पढ़ते थे तो पाबंदी से नहीं पढ़ते थे, तो अब से शुरू किए हैं। अब तक रोजा नहीं रखते थे बिना वजह, जबकि वाजिब था, कोई खास उज्र नहीं था, कोई महत्वपूर्ण उज्र नहीं था रोजा रखने का, उसके बावजूद नहीं रखते थे। और बल्कि बारों बार को अफसोस की बात ये होती है कि जो नहीं रखता है वो उससे बड़ा गुनाह ये करता है कि ना रखने के बावजूद वो अपना जो रोजगार उनके सामने खा पी रहा होगा, इसमें और बड़ी कॉफी होती है, ये गुनाह और बढ़ जाता है। इंसान एक मतलब रोजा नहीं रख रहा है अपने घर में खा पी रहा है, एक मतलब जाके सरेआम खा पी रहा है, सरेआम उन लोगों के सामने खा रहे हैं जो रोजेदार है। मिलेगी, लेकिन हमारे साथ सबसे बड़ा मसला ये है जवान भाई सीरियस कर दूँ, जब मौलाना साहब पूछते हैं भाई आप तकलीफ करते हैं? हाँ करते हैं। किसकी करते हैं? अब नाम तो अलहमदिल्ला सब सुन ही गए, इतना व्हाट्सएप और इंटरनेट और ये सब चला है, नाम तो अगर सिस्तानी को सुने ही, और मैं तो कहूँ अगर सिस्तानी बड़ी मजबूत शख्सियत, क्योंकि ज़्यादातर लोगों ने उनका नाम सुना है। जैसे ही पूछ लीजिए तकलीफ किसकी करते हैं, लोग फौरन कहते हैं सिस्तानी की तकलीफ करते हैं। कुछ तो ऐसे भी मुझे मिले जिनको नाम भी सही नहीं पता, वो पता नहीं कैसे अपने हिसाब से और नाम देते हैं। अगर शीशतानी तो शीशतानी कौन, तो कुछ को नाम भी नहीं पता, किसी से ऐसे सुन लिया था, लेकिन अब ये होगा कि जब पूछ जाए तकलीफ करते हैं कि नहीं करते तो कहानियाँ करते हैं, लेकिन फला नहीं करते। अगर तकलीफ अगर करते हैं फला साहब की,
किसी भी मजे तक देती है। अगर सिपाही की बात करूँ मिसाल के लिए, क्योंकि ज़्यादातर तकलीफ दुखी होती है, मिसाल दे दी, वरना और भी बार के लिए जो तकलीफ लोग करते हैं, जिसके लिए जो तकलीफ करता है, तकलीफ सिर्फ नियत से नहीं होती है। ये भी बात आज अर्ज कर दूँ, क्योंकि आखिरी महीने तो बहुत सारी बातें मुझे अर्ज करना थी और अब वो याद आती जा रही, मैं अर्ज करता जा रहा हूँ। जिंदगी तकलीफ सिर्फ नियत से नहीं होती है, इससे आप नियत कर ले कि मैं फलाह की तकलीफ करता हूँ, तकलीफ कही है। तकलीफ तब होती है कि नियत के बाद कम से कम कुछ मसलों में जो आपकी रोजमर्रा की जिंदगी में पेश आते हैं उसके नजरिए पर अमल भी करें। कुछ अमल भी करें उन मसाइल पे जो आपकी रोजमर्रा की जिंदगी में पेश आते हैं। सकियात नमाज, नमाज उशक हो गया तो क्या करें, वुजू के बाद मसाइल होते हैं, रोजे के बाद मसाइल होते हैं जो आपके लिए पेश आते हैं, तो कम से कम आप अमल करें उन मसाइल पे जो आपकी रोजमर्रा की और डेली लाइफ में पेश आते हैं, जिनका सीखना भी आपके ऊपर वाजिब है, हर एक इंसान के ऊपर वाजिब। तो उनमें से जो मसाइल आपके लिए पेश आ रहे हैं उस पर जब आप एक दो मसले पे कम से कम अमल कर लेंगे, तब ये कहा जाएगा वाकई आप फला के मुकल्लिद हैं। खाली यूं ही सोच लेने से किसी का मुकल्लिद कोई नहीं बनता है, सोच लेने से नहीं बनता है। जैसे वो इंसान जो घर में बैठा बैठा सोच ले कि मैं फला डॉक्टर का इलाज कर रहा हूँ, एक बीमार है और घर में बैठा बैठा सोच ले कि मैं फला डॉक्टर का इलाज कर रहा हूँ, तो ये उसका इलाज कहा जाएगा? कोई कहेगा कमल ये फला का इलाज कर रहा है, आदमी कहेगा भाई ये हमारा वाली मतलब है। अगर इलाज आप कर रहे हो तो कम से कम कभी आप जाते तो उस डॉक्टर के पास, कभी कोई उसका नुस्खा उसने दिया था, उसकी दवा खरीद के खाते हैं, तब कहते कि आप, तब ये कहा जाता है कि आपने उनका इलाज किया है, आप उनके दे रहे इलाज है। लेकिन आपने खाली सोचा कि हम उनका इलाज कर रहे हैं, तो घर में सोच के किसी का इलाज नहीं होता, तब होता है जब कम से कम उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हद्दे अकल, हद्दे अकल इतने पैसे तो खर्च करना ही पड़ेगी, तो उसे मसाइल खरीद लीजिए, तो शायद दस्तियाब में हो सकता है फ्री में भी दस्तियाब, मुझे इसका अंदाजा नहीं है, लेकिन अगर परोक्ष हो रही तो खरीद लीजिए, खरीद के रखिए। बस बस पे पता नहीं कैसी कैसी किताबें लोग बेचने आ जाते हैं जिसमें कुछ टोटके लिखे होते हैं, बात याद आ गई, टोटके लिखे होते हैं घरेलू नुस्खे लिखे होते हैं, 10-20 रुपए का भी खर्च खरीद लेता है, अरे चलो हो सकता है कितना ही काम ही आ जाएगा, यही होती है बात, चलो कितना ही शायद काम आ जाए, इसमें कोई इसमें से कोई बात, वहां पे 10-20 रुपए खर्च कर देंगे और मौजूद मसाइल के लिए 100 रुपए जेब से नहीं निकल रहे हैं। एक सलवात भेजे पर मोहम्मद वाले शर्त
खुदा का रास्ता उसके सीधे जेल में शर्त लगाई जाती है। तो उसकी बात शर्त लगाए, किससे शर्त लगाए? अपने आप से, अपने नफ्स से। और इतना सख्त मामला है, दूसरों का जो शर्त लगाना वो पता है कि अपने जो शर्त लगाए बहुत सख्त मामला है, हाँ सख्त है बेशक सख्त, लेकिन करना पड़ेगा। अपने आप से एक शर्त लगाए, वो या एक अहद करें अपने साथ और नफ्स से कहें जरूर तुम्हें ये करना पड़ेगा, करना पड़ेगा, उसके अलावा तुम्हारा कोई रास्ता नहीं, तुम्हें ये करना ही पड़ेगा, शर्त लगाए उसके साथ। अच्छा, शर्त लगा लेने से मामला हल हो जाएगा? नहीं होगा। फिर दूसरा इस्तेमाल को लेना पड़ेगा, वो ये है कि मुरातबा। मुरातबा यानी क्या? यानी देखभाल। मुरातबा यानी देखभाल, यानी हर वक्त नजर रखनी पड़ेगी कि ये नफ्स से सरकश के साथ मैंने जो वादा किया था उस पर अमल कर रहा है कि नहीं कर रहा है, किसी और तरफ नहीं जा रहा है। तो आपको मैंने इससे शर्त लगाई थी तुम्हें ये करना है और ये नहीं करना है, उस पर हर वक्त एक नजर रखनी पड़ेगी। जैसे सीसीटीवी कैमरा लगाया जाता है, तीसरा सीसीटीवी कैमरा अपने ऊपर लगाना पड़ेगा। बहुत सर्द मामला, हमारी आदत ये हो चुकी है कि हमेशा हम दूसरों को ऐसे ऐसे जूम करके देखते हैं, मैग्नीफाइंग ग्लास, और कोई जरा सी कोई कमी नजर आ जाए उसको, हमने हमेशा ऐसे देखा है, कभी ऐसे देखा ही लेकिन ये तो पहले से तय किए बैठे हुए हैं कि इधर सब बिल्कुल सेट है, यहाँ सब साफ सुथरा एकदम बिल्कुल सही है, आई एम परफेक्ट, मुझमें कोई कमी नहीं है, बाकी सारे लोगों में हजारों कमियां हैं, सिर्फ मैं एक दूर तक लव इंसान है। तो ये बिल्कुल, तो मेरे दोस्तों अब आपको मुरातबा करना पड़ेगा, यानी आप खुद अपने ऊपर एक कैमरा लगाएं कि नफ्स के साथ मैंने जो शर्त की थी पर ये चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो हमारे अखलाक ने जो तरीके बताए हैं और जो शर्त बनाए, आपसे जो अर्ज कर रहा हूँ जल्दी जल्दी ये बातें शायद ना हो सके इसके बाद। और तीसरा स्टेप ये होता है जो इंतहाई अहम है, और इंतहाई अहम है, और वो है मुहासबा। फिर हिसाब लगाइए, मैंने जो नफ्स के साथ शर्तबंदी की थी उसके बाद अब इसके ऊपर जो नजर रखी थी उसके बाद रिजल्ट क्या हुआ, कैलकुलेट कीजिए। कम से कम रात में जब एक बार लेटे तो एक बार तो नजर दबाना ही होगा कि मैं आज दिन में क्या क्या किया। एक सरसरी नजर सही, बहुत ज्यादा नहीं कि आपके बीच में जाइए क्या बिल्कुल आप सुबह शुरू कर दीजिए कि 7 बजे 7:01 मिनट पे कहाँ पहुँचे, 7:01 मिनट 1 सेकेंड पे कहाँ पहुँचे, नहीं एक कम से कम सरसरी नजर तो लगाए रात में देखते वक्त। क्योंकि हदीसों में बहुत सर तरीके हैं, वो इंसान हमने से नहीं है जो मुहासबा ना करे, जिसके 2 दिन बराबर हो जाए वो घाटे में तो मुहासबा नहीं करता है, आपकी 2 दिन बराबर हो जाते हैं उसके बाद तो खुदा का रास्ता पीछे जाने लगते हैं, बैक होने लगती है हमारी पोजिशन। तो इस वजह से कम से कम एक हिसाब किताब लगाए। एक दुकानदार बनिया रात में बैठ के अपना दिमाग दौड़ाता है, भैया छिपरे कितने का क्या क्या बेचा है, तो उसको पीछे गए अपनी दुकान की फिक्र, उसको हम लोग ये फिक्र है कि मेरी दुकान बढ़नी चाहिए, तरक्की होनी चाहिए, पैसा क्यों लगाया है मैंने, उसमें तरक्की होनी चाहिए। रात में जब देखता है ना फिक्र पे तो गंजे दिमाग से जरा सोचता है अब आज क्या क्या हुआ है, और उसके बाद और क्या करूँ, कौन सी स्ट्रेटेजी बनाऊँ कि ज़्यादा मुझे फायदे मिले, करता है कि नहीं करता है। लेकिन हम नहीं करते, और इस तरह की कुछ जो गुनाह है तो आप गुनाह एक नजर दौड़ाए सब तरीका। और यदि याद रखिए अगर जमीन थोड़ा सा जिंदा है, मैं ऐसा कहता हूँ अगर थोड़ा सा जिंदा है जमीन, तो होता ये है जब हम गुनाह करते हैं ना तो एक बीप बजती है अंदर, एक बीप, एक अलर्ट बीप बजती है अंदर, कहती है गलत किया,
تھوڑا سا اگر رات میں لیٹیں گے اور ایک نظر دوڑائیں گے تو یاد آ جائے گا کئی مرتبہ یہ نہیں بچی, جتنے کئی مرتبہ یہ رہتی بچی ہو گیا نہیں ہوگا. میں اپنے لیے سب باتیں کہہ رہا ہوں کہ شاید مجھے توفیق ہو جائے کہ اس پر عمل کر سکوں, اور پروردگار آپ کو بھی اس پہ توفیق سے عمل کرنے. تو ایک ہے اس کے بعد جو اس کا اسٹیپ ہے وہ محاسبہ. اچھا اب یہ مرحلہ اس کے بعد بس آخری بات رکھ کر رہا ہوں اور ذرا کو بات کرو کیونکہ وقت کافی ہو چکا ہے. یہ ایک مرحلہ جو اور یہ دو اسٹیجز جو آپ کی خدمت میں عرض کی ہیں, یہ دو اسٹیجز میں تین تین اسٹیپس ہیں, ان تینوں اسٹیپس کو ہمیں فالو کرنا ہوگا تب جا کے کوئی کنفیوژن کوئی اچھا رزلٹ آؤٹ پٹ سامنے آئے گا. ایک اب یہ تو معاملہ ہوا انڈیویجول یعنی ذاتی طور پہ, یہ میرا ذاتی معاملہ ہو گیا. اب ایک مرحلہ ہے سماجی مرحلہ, تو سماج کیا کرے؟ دیکھیے یہاں پہ ہمیں سماجی زندگی گزارنی ہے, اکیلے اکیلے تو ہم رہ نہیں رہے, سب مل کے رہے ہیں. تو ایک تو ذاتی طور پہ ہم نے یہ سب کر لیا, لیکن اس کے بعد بھی ابھی کمیاں رہ جائیں گی. تو اب کیا ہو, اب جس سوسائٹی میں رہ رہے ہیں اس سوسائٹی کے لوگ بھی میری مدد کریں. سمجھو چاہتا ہوں آپ کی, آپ کی بات رکھتا ہوں, اس سوسائٹی کے لوگ بھی میری مدد کریں تاکہ میں اپنے منزل کمال کو حاصل کر سکوں. سوسائٹی کے لوگ کیسے مدد کریں؟ وہ مدد کریں گے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر. اگر یہ فریضہ رائج ہو جائے سوسائٹی میں تو یقین کریں سوسائٹی آئیڈیل سوسائٹی بن جائے گی. ایک طرف سے ہم نے کیا کیا ہے, تربیت کیا ہے, تصفیہ کیا ہے, تہذیب کیا ہے, مشاہدہ کیا ہے, مراقبہ کیا ہے, محاسبہ کر رہے ہیں, یہ انڈیویجولی. اب سوشلی ہوگا کہ جب سوشل ایسپیکٹ میں آتے ہیں تو اب ہمارے پاس جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر جیسا فریضہ موجود ہے اور اس پر اگر عمل ہونے لگا سوسائٹی میں تو یقین کریں پھر یہ سوسائٹی ایسی منزلوں کو طے کرنے لگے گی. آج بھی کیا اندازہ نہیں کر پائیں گے ایک سال میں اس سوسائٹی کے جماعت کہاں سے کہاں پہنچ جائیں گے, دو سال کے سوسائٹی کہاں سے کہاں پہنچ جائے گی. لیکن معاملہ کیا ہے, معاملہ ہمارا ویسا ہو گیا ہے کہ جیسے ایک کشتی میں ایک انسان بیٹھ کر کے اپنی جگہ سوراخ کرے تو سارے کشتی کے سوال یہ ہیں کہ ہم سے کیا مطلب اپنی جگہ سے سوراخ کر رہا ہے, اپنی جگہ کرتا اپنے گھر میں بیٹھ کے تو ٹھیک ہے آپ سے مطلب نہ ہوگا, گھر کے کونے میں بیٹھ کے اس کا اس کی مرض وہ جانے اس کا اللہ جانے, لیکن وہ کہاں بیٹھ کے سوراخ کر رہا ہے جہاں دس لوگ اور بیٹھے ہوئے ہیں. دس لوگ جہاں اور بیٹھے ہوئے ہیں آپ یہ تو سوراخ کر رہے ہیں, اگر یہاں پر سب لوگوں نے یہ کہہ کر اپنا دامن گھاٹ دیا کہ ہم سے کیا مطلب, وہ تو اپنی ہی جگہ پر بیٹھ کے سوراخ کر رہا ہے, تو میرے اندر اس کے بعد حل کیا ہوگا, جب پانی بھرنا شروع ہوگا تو یہ پوری کشتی جب ڈوبے گی تو سب کو لے کے ڈوبے گی. ایک سلوا کرے گا محمد والا نیک لوگ ہیں ذرا جو نیک
کام کرنے والے وہ بھی اللہ کی بارگاہ میں آ کے گڑگڑاتے ہیں کہ پروردگار ان اشرار کو ہٹا دے، ان کی حکومت کو ختم کر دے، ان کی سلطنت کو ختم کر دے، وہ ختم نہیں کرتے. کب تک نہیں ختم کرے گا پروردگار؟ جب تک دوبارہ وہ قوم اس فریضے کی طرف نہ پلٹ جائے جس کو چھوڑنے کی وجہ سے مصیبت آئی. یہ ساری باتیں اس لیے شاید ان مریضوں کے ذریعے ہمارے لیے کیا دکھانی ہو، تذکر ہو، تذکر مومن کو فائدہ ہوتا ہے. ہمارے لیے کیا ہے؟ یاد دہانی کرانا، ریمائنڈر، ریمائنڈ کرانا، یہ مومن کے لیے مفید ہو. یہ ساری باتیں آپ کو پتہ ہے. ایک مرتبہ جو ہم غفلت کا شکار ہیں، ایک بار یہ ساری باتیں ریوائز ہو جائے، ریمائنڈ کر دی جائے، تو شاید ہم میں سے ایک آدمی، شاید سب سے پہلے خود میں اور اس کے بعد آج سے کوئی ایک پر عمل کے میدان میں آ جائے، تو سمجھ لیجیے کہ ساری محنت کارگر ہو جائے گی. اور آپ نے میرے افسر ہوا کہ اگر میری طرف سے کوئی کوتاہی ہوئی سسرے میں اور سسرے کے دوران میری کوئی بات اس کو ناگوار ہوتی ہو تو نہیں ہوں، تو اس سے معذرت چاہوں گا. تو میں کسی مومن عزادار کا دل نہیں ہوں گا، میرے اندر اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ میں کسی مومن کا دل دکھا کے اللہ سے جواب دے دوں. اس لیے میں اپنے اندر یہ صلاحیت نہیں پاؤں، میں بہت کمزور ہوں. تو اگر خدا نہ خاصتا کوئی ایسی بات یا ویڈیو سنبت سے کسی کا دل اٹھا ہوں تو میں اس سے معذرت چاہوں گا. اور پروردگار سے یہی بات ہوں، پروردگار جو باتیں یہاں میں نے کہی ہیں سب سے پہلے مجھے، اس کے بعد آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہ میں نے مختصر مسائل کا ہمیں اکثر ان 10 دنوں میں، لیکن آج ہم چاہتے ہیں تھوڑا سا اچھے سے مسائل پڑھ لیے جائیں. پھر کیا اس اچھے میں ہو سکتا ہے کوئی ایسا انسان ہو جو کھل کے نہ ہو سکتا ہوں، ساتھ ہی محسوس نہ ہو سکتا ہوں، کھل کے رو لے اور دے امام حسین صاحب کو گریا کروں. ایک واقعے سے بات شروع کروں گا اور اس کے بعد ہم سے رکھتے مسائل. یہ واقعہ مشہور ہے، آپ کو سنا ہوا ہے، لیکن اس واقعے کو اس لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ اسی سے ہم نے مسائل دے سکیں. ایک دن عرب کے کچھ رئیس آتے ہیں ہمارے نبی کی امت میں، اور آنے کے بعد کرتے ہیں کہ ہمارے گھر میں شادی کی تقریب ہے اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی بھی اس تقریب کو شرکت کرے. شہزادی کے لیے آتے ہیں، شہزادی بھی اس تقریب کو شریک. نبی نے فرمایا کہ میں کچھ جا کے پہلے فاطمہ سے بات کروں گا، اگر فاطمہ تیار نہیں آمادہ ہوں تو بے شک تمہارے گھروں میں آئیں، تمہارے گھر میں شادی کا بھی کریں گے. آج نبی نے شہزادی سے بتایا اور عرض کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اے بیٹی، عرب کچھ رسا آئے تھے اور انہوں نے یہ خواہش ظاہر کی ہے، میں سوچتا ہوں کہ چلی جاؤ، شاید تمہارے جانے سے انہیں کچھ ہدایت حاصل ہو جائے. اس وقت تو ظاہر مسلمان نہیں ہوئے، شاید ان کے تمہارے جانے سے کچھ ہدایت حاصل ہو جائے. تو جو ہدایت مقصد تھا نبی کا، لہٰذا کوئی موقع ہاتھ سے گوانا نہیں چاہتا. اب انہیں خود آ کے جب دعوت دی ہے تو چلی جائیے. شہزادی فرماتی ہیں، بابا آپ بہت سلامت ہو، لیکن مجھے اندازہ ہے کہ انہوں نے مجھ کو بلایا ہے، کیوں دعوت دی؟ اصل میں وہ مجھے احترام کے لیے مجھے نہیں بلا رہے تھے، بلکہ وہ میری آپ کی بیٹی کرنا چاہتے ہیں. چونکہ میں جانتی ہوں کہ وہ سب رئیس ہیں، ان کے گھر کی تو خواتین ہوں گی، وہ شادی کی تقریب میں بہترین لباس، فاخرہ لباس پہنیں گی، ہائی و دیوا کے کپڑے پہنیں گی، بہترین جواہرات کے آراستہ ہوں گی. اور آپ کو جانتے ہیں بابا، میرے پاس ایک چادر ہے اور ایک چادر اور تھوڑی پیغل کھڑی ہوئی، ایک قمیض ہے وہ بھی پارا ہے، میں کیسے ایسی تقریب میں جاؤں؟ اور مجھے ایک بات کرنے کے لیے شاید وہ یہ چاہتی ہوں کہ اس طریقے سے میری شان و شوکت کو بٹھائے ہوئے ہوں سامنے. نبی یہ سن کے گریا کرنے لگے، نبی گریا کرنے لگے کہ بیٹی کس حیثیت کو سن. اگر کوئی بات کرنی میں سوچا ہوں کاش میرے پاس میری بیٹی کے بعد تو جیسے لباس ہوں. اب آپ نبی گریا کرواتے ہیں اور جناب جبرائیل نازل ہوتے ہیں، نازل ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ابھی تو پتا پروردگار نے آپ کو حکم دیا ہے کہ آپ کی بیٹی سے آتے ہیں کہ وہ
اس تقریب میں شرکت کرے اس لیے مصلحت ملے. جب جناب جبرائیل نے آ کر یہ پیغام سنایا تو نبی بیٹی کو بتایا, اور ظاہر شہزادی جب اللہ کے پیغام سنا تو شہزادی نے کہا میں بے شک نہ ہوں, مجھے میرے اللہ کو حکم آ گیا تو بے شک آنے. شہزادی جب جانے کے لیے تیار کرنے لگی تو اب پروردگار کا اجتماع دیکھو, پروردگار نے شہزادی کے گلدے بنش بھیجا اور بنش کے کچھ زیورات بھیجے, اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ کچھ اونوں کو معمول کیا کہ جاؤ شہزادی کے ساتھ اور شہزادی کو اپنے حلقے میں لے جاؤ, کہ جب شہزادی داخل ہو تو ان کی شان و شوکت و عظمت کو دیکھ کر کے سب حیران رہ جائیں کیسی بیوی ہے کیسی بات ہے. اور یہی ہوا کہ اب جو شہزادی چلی ہیں تو پورے حلقہ کیے ہوئے ہیں, تذکیر و تحریر کر رہی ہیں, اور جب شہزادی داخل ہوتی ہیں اس گھر میں تو ایسی شان و شوکت ہے, ایسی حیبت ہے, انہوں نے کچھ اور سوچا تھا مگر اللہ کچھ اور جانتا تھا, ایسی شان و شوکت ایسی حیبت ہے اور ایسی خوشبو آ رہی ہے, ایسی خوشبو آ رہی ہے, ایسی خوشبو آ رہی ہے کہ جنت کی خوشبو ہے, کہ جو خوشبو انہوں نے کبھی نہیں سنی تھی. اس شان و شوکت کو اس خوشبو سے اکثر عورتیں بے ہوش ہو گئی اور دلہن وہ بھی بے ہوش ہو گئی, لیکن دلہن کے اوپر ایسا اثر ہوا کہ بے ہوش نہیں ہوئی بلکہ دنیا سے گزر گئی, اور جب دنیا سے گزر گئی تو اب یہ گھر جو ابھی تک جس میں شادی کا ماحول تھا یہ ماتم کردہ بن گیا, اور جب ماتم کردہ بنا اب ظاہر کے افتانے کا موقع تھا. یہاں پر شہزادی نے اپنی مصلی بچھایا اور پروردگار عالم کی بارگاہ میں شہزادی نے دو رکعت نماز پڑھ کے دعا کی, میرے اللہ میرے پروردگار تو مردوں کو زندہ کرنے والا ہے. تجھے محمد والی کا واسطہ, تجھے محمد والی کا واسطہ ہے جو مجھ کو زندہ کر دے. شہزادی کی دعا پوری نہ ہوئی تھی کہ دلہن ایک مرتبہ اٹھ اور اٹھنے کے بعد سلام کر کے السلام علیکم یا رسول اللہ, اور میں اس بات کی گواہی دیتی ہوں کہ آپ کے بابا نبی ہیں اور آپ کے شوہر ان کے وسیع. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وان علي وليه ونظيره. اے بولے تعالی یہ کہتی ہوئی کہ دلہن اٹھ بیٹھی, اب جب سب نے منظر دیکھا تو تاریخ میں ملتا ہے کہ تقریباً 700 مرد عورت اس بس میں مسلمان ہوئے. یہ لادی حکمت پروردگار نے ایک بات پروردگار, اور جب مسلمان ہوئے تو انہوں نے شہزادی کے اوپر جواہرات نثار کیے اور ایک تفصیل کنیز شہزادی کو ہدیہ کی. جب یہاں سے میں اردو کو موڑ رہا ہوں, ایک تفصیل کنیز شہزادی کو ہدیہ کی. وہ تفصیل کنیز جب شہزادی کے گھر میں آئی تو شہزادی نے کوئی اس کا ایک نام رکھا, وہ نام کیا تھا؟ اب نام سنیں گے تو آپ کا دل چاہتا رہے گا کہ آپ کے واقعہ سنا ہوگا. ذاکری اس کنیز کا نام انہیں ہٹ بچپن سے کنیز آ گئی شہزادی کی خدمت میں. شہزادی نے اسی تربیت کی, یہ کنیز وہ تھی جو بچپن سے حسن حسین کی خدمت کرتی تھی, جناب جیسوں کی کلثوم کی خدمت کیا کرتی تھی اور اسی گھر میں پروان چڑھی. جب شہزادی کا انتقال ہونے لگا شہادت ہوئی اس وقت مولا کائنات سے سفارش کی تو اس کنیز کا تو خیال رکھتی ہے. اسی لیے مولا کائنات کو ظاہری خلافت ملی تو مولا کائنات نے پوچھے تھے ابن حارث نام کے شخص سے اس کی شادی کی, اس کو آزاد کر دیا اور اس کی شادی کی. جب مولا کائنات کی شہادت ہو گئی اب اوپر جائے ہم نہیں رہا اہل بیت کے, اس لیے اب ایک مرتبہ اہل بیت مدینے واپس ہو اور یہ اپنے حبیبہ پوچھے میں رہ گئے. اب یہ کنیز جو وہیں پلی بڑی تھی اسی ماحول میں پروان چڑھی تھی, شہزادی سے اس کو عشق و محبت تھی, حسنین سے اس کو عشق و محبت تھی, جناب زینب اور کلثوم سے محبت تھی, یہ جب وہاں رہ گئی اپنے شوہر کے ساتھ تو تڑپتی رہتی تھی, ہمیشہ تڑپتی رہتی تھی, مدینے کو یاد کر کر کے تڑپتی رہتی تھی, اپنے آقا کو اپنی شہزادی کو یاد کر کر کے رویا کرتی تھی. جب امام حسن کی شہادت کی اس کو خبر ملی اس وقت کسی نے ایسا روایت کیا تعلق ملتا ہے شادی کر اس نے بہت کم کھایا پیا, اپنے پر کھانا پینا شروع ہو گیا اور اس نے رات سے دعا کرتی تھی پروردگار
اور میرے بیوی کا نام تھا ہم تو ان میں حبیبہ کے گھر کے قریب رکا. یہ بیوی اپنے راجے پہ سوار ہے جس کے سر پہ چادر نہیں ہے, چہرے کو بالوں سے چھپائے ہوئے, اور اس بیوی کے ساتھ ایک بچی بھی ہے. ایسی بچی جس کے چہرے کا تماشوں کے نشان ہے, جس کے کان زخمی, جس کے کان زخمی ہے. ان میں حبیبہ کے پاس جب یہ بچی پہنچی, یہ بچی مسلسل پانی مانگتے ہوئے آ رہی ہے. کون بچی ہے آپ کے پاس؟ یہ سکینہ تھی. اور جس کے ساتھ بیٹھی ہے زینب کے ساتھ, زینب امیہ مقام کے ساتھ. یہ پانی طلب کر رہی تھی جب اس نے حبیبہ کے قریب پہنچی تو وہاں بھی اس نے پانی کا مطالبہ کیا. اس نے حبیبہ کا دل تو ویسے ہی بھرا ہوا تھا, جیسے ہی بچی نے پانی کو مانگا جلدی سے نیچے گئی اور جا کر کے پوجا یاد لے کر کے آئی پانی پلانے کے لیے. بچی پانی کو جب دینے لگی تو کہتی ہے میں تجھے پانی کو پلاؤں گی مگر میری دو حالتیں, میں چاہتی ہوں ان کے لیے میں تجھے دعا کروں. سکینہ بہت پیاسی تھی, پانی کو پینا چاہتی تھی مگر زینب نے روک دیا. یہ ہجرت کے گھرانے والے بڑے حیران ہوئے. اگر پانی پلا کے لیے خاتون احسان کر رہی ہے تو احسان کا پہلے اس کے تقاضے کو پورا کرو. اس کی دو حاجتیں ہیں, پہلے انہیں پورا کرو. اس کی دو دعائیں ہیں. ام حبیبہ کہتی ہے جناب زینب سے بھی نہیں پہچانا ہوں گے حبیبہ نے, جناب زینب سے کہتی ہے میں چاہتی ہوں بچی سے آپ کہیے یہ بچی دعا کر دے کہ جیسے یہ بچی یتیم ہوئی ہے میرے بچے یتیم ہوں. اور دوسری دعا میری یہ ہے کہ اس بچی سے کہیے دعا کر دے کہ میں مدت سے مدینہ جانا چاہتی ہوں, مدینہ میں میری شہزادی زینب رہتی ہے, میں اپنی شہزادی سے ملاقات کرنے کے لیے ہوں. مجھے واسطہ ہے محمد والے محمد علیہ السلام کا
شامل ہو سکے.